अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। अब से कुछ देर पहले मरीम नवाज शरीफ सखर में अपने कन्वेंशन से गुफ्तगू कर रही थी। यहां पर भी दोबारा मुज़ाकरात नहीं करने इस स्टेटमेंट को यहां पे दोहराया है। जो मुज़ाकरात की बात, डायलॉग की बात, ट्रैक 2 की बात, ये दोबारा इस वजह से उभरी है क्योंकि अभी रिसेंटली मोहम्मद अली दुरानी साहब जो कि सेक्रेटरी जनरल है मुस्लिम लीग फंक्शनल के हुकूमती इत्तेहादी हैं, उन्होंने मुलाकात की शहबाज शरीफ साहब से और कुछ सीरीज ऑफ इंटरव्यूज में उन्होंने कहा कि कोई ऐसा इसका बीच का बातचीत का हल निकालना होगा क्योंकि आगे हालात कठिन होते दिखाई दे रहे हैं। इस वक्त मोहम्मद अली दुरानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया दुरानी साहब, आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ा, लाइव टेलीविजन में ऐसे ही हुआ करता है। दुरानी साहब ये मुझे बताइए कि कल के आपने देख ली होगी नवाज शरीफ साहब की ट्वीट भी आ गई, मरियम साहिबा, ऑब्वियसली नवाज शरीफ साहब जो बात है वो एक ही कर रहे हैं, कंप्लीटली रिजेक्ट कर दिया किसी भी बातचीत, किसी भी मुज़ाकरात के ऑप्शन को। तो पहले मैं इस पे आपका टेक लूंगी, फिर मैं मजीद आगे सवाल पूछूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरअसल इसमें जो बुनियादी बात है जिसकी तरफ मैंने ये सारी बात शुरू भी की थी वो यही थी कि जो मुज़ाकरात का मामला है उसको अंडर डिस्कशन आना चाहिए। और ये जब भी मुज़ाकरात की बात शुरू होती है तो उसमें जो स्टेटेड पोजीशंस होती हैं डेफिनेटली वो इन एग्रीमेंट तो नहीं होती ना। मतलब हम चाहते हैं कि मुज़ाकरात के नतीजे में कुछ सेटलमेंट्स हों, लेकिन जब वो मुज़ाकरात शुरू होंगे एक फरीक अपनी बात करेगा, दूसरा फरीक अपनी बात करेगा और उसी बात के साथ ही मामला आगे बढ़ेगा। तो हमारी इस जो ट्रैक 2 हमने डायलॉग का पैटर्न, जो ट्रैक 2 डिप्लोमेसी के पैटर्न के ऊपर ट्रैक 2 डायलॉग का सिलसिला दिया है, उसका प्रेशर जो है वो इस वक्त पूरी माशरे के अंदर से लीडरशिप तक पहुंच रहा है। अच्छा। और उनका ये इस इशू को रिस्पॉन्ड करना का मतलब है कि इनडायरेक्टली ये मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं। अच्छा। और ये मुज़ाकरात जो हैं अब, और वैसे भी देखें ना आप, जो इत्तफाक होता है वो तो आउटकम ऑफ द डायलॉग होता है। स्टार्ट ऑफ द डायलॉग तो इनकार से ही होता है, इख्तलाफ से ही होता है। जब तालिबान और अमेरिकन आपस में फाइट कर रहे थे तो क्या वो दोनों कहते थे कि हमने एक दूसरे को मान लिए? नो। सही। तो इसलिए ये जो एक माहौल बन रहा है जिसमें मौलाना ने कंडीशंस रख दी हैं 3। अच्छा जी, ये कंडीशंस होंगी तो फिर हम तो वो भी तो एक डायलॉग का एक प्रोसेस होता है। लेकिन दुरानी साहब जो आप ये बात कह रहे हैं कि जो ट्रैक 2 डायलॉग शुरू हो चुके हैं, तो ये थोड़ा सा मुझे बता दीजिए ये टाइमलाइन क्या है, ये कब शुरू हुए हैं, क्या ये भी मिडवे में है या अभी शुरू होने हैं, किसके दरमियान हो रहे हैं? नवाज शरीफ साहब ने तो क्लियर कह दिया मुलाकात नहीं होगी, क्या उनसे भी राब्ता हुआ है या PMLN में किसी और से राब्ता हुआ है जहां पे बातचीत हो रही है? लेकिन ट्रैक 2 का जो सारा कॉन्सेप्ट है जनाब वो यही होता है कि इसमें टाइम लाइन्स नहीं होती। इसमें जो एक्टिविटी है उसकी प्रोपोगेशन नहीं होती। इसमें माहौल के जरिए ऑपरेशन को कंडक्ट किया जाता है। और दूसरी बात यह है कि जो लोग इस काम को कर रहे होते हैं जरूरी नहीं कि वो हर अपने इवेंट को आके मीडिया स्पेस में रिफ्लेक्ट कर रहे हो, ठीक है, बल्कि वो ऑब्जेक्टिव को फॉलो कर रहे होते हैं। मैं समझता हूं कि ट्रैक 2 डायलॉग का ऑब्जेक्टिव यह है कि एक ऐसा एजेंडा सेट हो सके जिस पे ग्रैंड डायलॉग शुरू हो सके। लेकिन दुरानी साहब ये जो आप एजेंडा की बात, सॉरी मैं जरा क्विकली सवालात इसलिए पूछ रही हूं, थोड़ी सी वक्त की कमी है। ये मुझे बताइए कि खान साहब लूप में है कि नहीं है? बिकॉज उनके वुजरा से बात करें, उनसे बात करें, वो आपके इत्तेहादी है, उनको आप लोगों ने इत्तेमाद में लिया नहीं लिया, उन्हें बाद में बताएंगे या उनको भी टीवी से ही पता चल रहा है? PTI की गवर्नमेंट को पता है ये? देखिए जनाब, बात ये है कि ये डायलॉग जो है इसके बारे में मैंने तो मीडिया पे आके ओपनली बात की है कि इस डायलॉग की जरूरत है और हम इसके लिए एनेबलिंग एटमॉस्फेयर बनाने का प्रोसेस शुरू कर चुके हैं। इसके सिलसिले में हमने अपोजिशन लीडर को अपने जितने भी ख्यालात से उनसे आगाह करने से इसका आगाज किया। मकसद ये था कि पार्लियामेंट की तरफ इश्यूज को वापस लाया जाए। हुकूमत के जितने भी लोग हैं उनके सामने ही हम सारी बातचीत कर रहे हैं। वो चूंकि जेल में थे, हमने वहां जाके उनके सामने रख दिया। अब ये है कि इसके जो असरात और समरात और इसके जो रिजल्ट्स होंगे वो डेफिनेटली अपना टाइम लेंगे। और वो टाइम जो है वो उसमें एक चीज जो बहुत ही
पोटेंटली जिसने इसको रिस्पॉन्ड किया है टू दिस कॉन्सेप्ट वो मीडिया है। हाँ। पूरे मीडिया में इस वक्त आप देख लें इस चीज को बात हो और रही है, लेकिन public दुरानी ने साहब एक respond और की। बात भी, खान हाँ। साहब ने भी रिस्पॉन्ड किया है। खान साहब को ये तजवीज पसंद नहीं आई, अपनी तकारीर में भी उन्होंने ये बात कही है, बल्कि वो बार बार कह रहे हैं कि एग्जैक्टली हाँ, सो इसका मतलब है कि वो नहीं है सेम पेज पे, और उनके सेम पेज पे हुए बगैर ये कैसे कॉन्फिडेंस बिल्डिंग होगी, ये कैसे सारे मामला। देखें अगर वो सेम पेज पे होते फिर तो डायलॉग शुरू हो जाते। वो नहीं है सेम पेज पे। हमें देखें, सबसे पहले डायलॉग का हमारे यहां थोड़ा सा एक डिफरेंट, वो एक सिंपलिस्टिक पॉलिटिकल प्रोसेस की अप्रोच बन चुकी है। माजी में ऐसे नहीं था। मतलब इवन जब भुट्टो साहब के टॉक्स हुए थे, कितने अरसे तक कितने लोगों ने बैकड्रॉप में काम किया था विदाउट गिविंग एनी न्यूज आइटम और विदाउट गिविंग एनी प्रेस कॉन्फ्रेंस और विदाउट गिविंग एनी स्टेटमेंट। बात यह है कि इस वक्त नेशनल इंटरेस्ट में एक होने वाला काम है। जो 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 इनकी स्टेटमेंट है प्राइम मिनिस्टर साहब की, उसके सर्टेन एरियाज पे मेरी रिजर्वेशंस हैं। जो अपोजिशन का स्टांस है उसके सर्टेन एरियाज पे मेरी भी रिजर्वेशंस है, पब्लिक की भी है, हुकूमत की। लेकिन दुरानी साहब, इसके फिर गारंटर्स कौन होंगे? गारंटर्स कौन होंगे? ट्रस्ट का बड़ा डेफिसिट है ना ऑपोजिशन को हुकूमत पे, और हुकूमत का तो स्टांस बहुत क्लियर है। जब इतना मिसट्रस्ट है तो ये आगे बात कैसे जाएगी? और सिर्फ पीएमएलएन से राब्ता हुआ है, पीपल्स पार्टी से भी इंडिविजुअली राब्ता होगा कि या हो गया, या वो क्या स्टेटस? देखिए जी, बिल्कुल बिल्कुल सबसे राब्ता होगा, सबसे बातचीत हो रही है, सबसे बातचीत होगी सबके। देखिए हम लोग आपस में मिलते हुए लोग हैं। मतलब अब शहबाज साहब से मैं पहली दफा तो नहीं मिला ना, ठीक है, कभी भी प्रेस में नहीं आया था, सिर्फ दुआ करने का है। मिलना तो और बात होती है। इसी तरह मौलाना फजलुर रहमान मेरे उस्ताद भी हैं और हम उनसे बाकायदा मिलते रहते हैं, गाइडेंस लेते हैं, उनको क्रिटिसाइज करते हैं। इसी तरीके से पीपल्स पार्टी के भी जितने रहनुमा हैं, कायरा साहब है, वो इज ए पॉपुलर मैन, इसी तरह गिलानी साहब, मतलब जितने भी लोग हैं सारे अपनी अपनी जगह पे इसी मुआशरे में रहने वाले लोग हैं। और मैं आपको ये बताऊं, उनके घरों के अंदर जो है ट्रैक टू डायलॉग शुरू हो चुका है। अच्छा, कि उनके फैमिली के लोग, उनके आसपास के लोग, उनके वर्क, इवन आप इसका रिजल्ट ये देखें कि हर जो डे था, जिस दिन कन्फ्रंटेशन होनी थी, वो दिन आगे की तरफ स्लिप होना शुरू हो गया है। इसको हुकूमत कहेगी जी कि हमारी हिकमत अमली की वजह से हुआ है, इसको अपोजिशन कहेगी जी ये तो हमारी अपनी स्ट्रेटेजी है, मैं इसको कहूंगा ये पाकिस्तानी कौम की अचीवमेंट है। अच्छा, एक और बात, जब आपने अभी जैसे आउटराइटली रिजेक्ट कर दिया मरियम बीबी ने, नवाज साहब ने, जब आपकी शहबाज शरीफ साहब से बात हुई थी तो उन्होंने कहा मैं जेल में हूं, मैं क्या कर सकता हूं। लेकिन क्या वो भी उन्होंने कहा मैं गौर करूंगा, सोचूंगा, या उन्होंने भी कहा बात नहीं हो सकती? क्या इसी तरीके से स्ट्रॉन्ग पोजीशन? उन्होंने बहुत क्लियरली अपना मौकफ रखा कि मैं पार्टी डिसिप्लिन के तहत चलूंगा, जो पार्टी और पीडीएम का फैसला होगा वो मैं करूंगा, और बड़ी फेयर उनकी ये बात अच्छी लगी। लेकिन इससे पहले वो एक स्टेटमेंट भी दे चुके हैं जिसका मैंने जिक्र भी किया। उन्होंने कहा वो मैंने अपनी स्टेटमेंट दी थी लेकिन आई विल गो बाय द पार्टी। ठीक है, अब ये फिर एक और अच्छी और पॉजिटिव है कि हम फेयर एटमॉस्फेयर जनरेट कर रहे हैं। हम कोई फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं है कि हम किसी को इधर, और कोई अंडर द टेबल कोई बात नहीं हो रही है, ओवर द टेबल हो रही है, स्ट्रेट पब्लिक में हो रही है, पब्लिक सेंटिमेंट में हो रही है, और पाकिस्तान के लिए हो रही है और पाकिस्तान के मफाद के लिए। बहुत शुक्रिया दुरानी साहब। बहुत शुक्रिया दुरानी साहब। कह रहे थे कि जो मुलाकात बातचीत है वो बड़े पॉजिटिव है, लेकिन बहरहाल बीच में बहुत सारे अभी मराहिल होते हैं जब इस तरह की बातों में, और बहुत सारी बातें कैमरे के पीछे हो रही होती हैं, पसे मंजर में हो रही होती हैं, उससे बहुत कम सिर्फ सामने आती हैं। ब्रेक पे जाएंगे, इस बाद शाहिद खान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। आप लोग भी हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। प्रोग्राम के समय हमारे साथ मौजूद हैं साबिक प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शाहिद खान अब्बासी साहब। बहुत शुक्रिया अब्बासी साहब। सबसे पहले तो मुझे पता चला कि तबीयत ठीक नहीं है आपके, बहन की दुआ करते हैं कि वो कवर कर जाएं। आप जा रहे हैं कल। ये अभी मरियम बीबी ने जो तकरीर की उसमें दोबारा उन्होंने कहा कि डायलॉग अब बातचीत नहीं होगी, इंक्लूडिंग योर सेल्फ। बहुत सारे लोग पार्टी में समझते हैं कि कोई ना कोई बीच का रास्ता होना चाहिए, कोई स्टेप इन करे। अब अगर कोई बातचीत का रास्ता खुल रहा है तो एकदम से रिजेक्ट कर देना इसको, ये कहां से वाइज? नहीं, बातचीत का कोई रास्ता नहीं खुल रहा। कौन सी बातचीत और किससे बातचीत? अच्छा। बात तो ये है ना, दुरानी साहब जेल में शहबाज साहब से मिलने जाते हैं और बाहर निकल के बातचीत की बातें शुरू कर देते हैं। हम तो पीडीएम के प्लेटफॉर्म में एक तहरीक चल रही है, उस तहरीक का वाहिद मकसद मुल्क के निज़ाम को बदलने का है। तो आज इक़्तिदार की बातचीत नहीं हो सकती।
آج لے دے کی بات چیت نہیں ہو سکتی. آج بات ہوگی نظام کو بدلنے کی اور جس مشکل میں آج ملک ہے اس مشکل کو ختم کرنے کی. تو کیا طریقہ کار ہے؟ کوئی درمیان کا رستہ ہی ہوگا نا, سب کچھ ملیا میٹ ہو کے دوبارہ نیا تو نہیں بن سکتا. طریقہ نے بتا دیا ہے کہ 31 جنوری تک استعفیٰ دیں, اس کے بعد الیکشن کی ڈیٹ ہو اور اس کے درمیان بیٹھ کر یہ طے کر لیں کہ ملک چلے گا وہ نہیں کیسے. دینے والے. البتہ آپ لوگوں کے جو دھرنے یا جو بھی لانگ مارچ کی ڈیٹ آگے سے آگے ہو رہی ہے, میں نے سن لیا 23 مارچ تک بھی جا سکتی ہے. رانا ثناء اللہ صاحب بھی کہہ رہے تھے سردی ہو گئی تو شاید آگے بڑھا دیں, اس پہ آپ کا اتفاق ہی نہیں. آپ تو خود اپنی ڈیڈ لائن بڑھاتے جا رہے ہیں آگے. ڈیڈ لائن ہم نے دی ہے نا, ہم نے بڑھائی ہے. ہم نے ایک ڈیڈ لائن دی ہے جو 31 دسمبر حکومت کے استعفے کی ہے. اس کے بعد پھر ہم لانگ مارچ کا اعلان کریں گے. وہ ہماری ڈسکریشن ہے, ایک دن بعد کریں, ایک ہفتے بعد کریں, ایک مہینے بعد کریں, وہ ہم حالات کو دیکھ کر اس کا فیصلہ کریں گے. تو آپ کو کیوں سیریس لے رہے ہیں حکومت, اگر آپ نے ابھی تک فیصلہ ہی نہیں کیا اور آپ الٹیمیٹمز دے رہے ہیں استعفیٰ دینے کا, کوئی گیم پلان نہیں ہے, کوئی اتفاق ابھی بہت باتوں پہ نہیں ہے, تو آپ کو وہ کیوں سیریس لے رہے ہیں؟ پھر وہ سیریسنس تو اس لیے چاہیے کہ آج ملک نہیں چل رہا, عوام تکلیف میں ہے, حکومت عوام کے اعتماد کھو چکی ہے. اس لیے آج حکومت کو اگر یہ احساس نہیں ہے کہ ملک نہیں چل رہا, عوام تکلیف میں ہے, تو پھر میں اس کا کچھ ازالہ نہیں کر سکتا. عوام تو موبلائز ہو رہے ہیں, عوام تو چاہتے ہیں کہ یہ حکومت جائے, عوام تو چاہتے ہیں کہ ایک دفعہ جو پھر ان کا مینڈیٹ جو چوری ہوا تھا, جو ان کی امانت میں خیانت ہوئی تھی, اس کو ان کے حوالے کیا جائے. تو آپ تحریک عدم اعتماد کیوں نہیں لے آتے؟ پہلے اسپیکر کے خلاف لے آئیے, پھر اس کے پرائم منسٹر, یہ بھی ایک طریقہ کار ہے نا. تو یہ سڑکوں والی بات تو آپ لوگوں کو خود بھی پسند نہیں تھی 2014 میں, کہتے تھے پارلیمنٹ میں آئیں. تو اب جب اپنا وقت ہے تو پارلیمنٹ میں جائیں. یا تحریک عدم اعتماد, آپ کے ساتھ پیپلز پارٹی بھی ہے. وہ تو 2014 میں ایک ملک چل رہا تھا, ملک ترقی کر رہا تھا, وہ سر آپ کے نزدیک, اور اس وقت جو تحریک جو دھرنا تھا اس کے محرکات بڑے خوفناک ہیں. میں ان باتوں میں پیچھے ماضی میں جانا نہیں چاہتا, لیکن کسی دن یہاں ایک ٹروتھ کمیشن بنے گا, اس دھرنے کی حقیقت بھی آپ کے سامنے آ جائے گی, اور وہ ہم اسی حقیقت سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے آج نظام کی تبدیلی چاہتے ہیں. آج ہم اقتدار نہیں چاہتے, ہم چاہتے ہیں کہ جس ملک مشکل میں ملک ہے اس مشکل سے نکلا جائے. ضمنی انتخاب لڑنے یا نہ لڑنے کا بھی حتمی فیصلہ ہوا ہے یا نہیں؟ پارٹی میں میجورٹی رائے کیا ہے جو بات چیت ہوتی ہے؟ پارٹی اپنی رائے, پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس ہوگا 2 جنوری کو, اس کے اندر پارٹی اپنی رائے دے دے گی. ہماری مشاورت جاری ہے, 2 رائے اس کے اندر ہیں. ایک رائے ہے کہ بائیک آؤٹ کیا جائے, ایک رائے ہے کہ حصہ لیا جائے. میجورٹی کا کیا سجیشن؟ میجورٹی پہ دیکھیں ڈسکشن ہوتی ہے, یہ فیصلہ میجورٹی پہ بھی نہیں ہوتا. ایک ہر بات کی سنی جاتی ہے, پھر حالات کو دیکھ کر, اور پھر فیصلہ تو آخر پی ڈی ایم کرے گی. ہم تو اپنی رائے دے پائیں گے وہاں پر, تو فیصلہ انہوں نے کرنا ہے. تو پی ٹی ایم کے جو باقی آپ کے اور اتحادی ہیں, پیپلز پارٹی وغیرہ والے, انہوں نے بھی ابھی تک فیصلہ نہیں کیا, آن ریکارڈ ہے. وہ کہتے ہیں ہم اپنی سی سی میں لے کے جائیں گے بات, پھر ہم فیصلہ کریں گے. تو ابھی تو انڈیسائیونیس ہی ہے نا اس پورے, انڈیسائیونیس ہی طریقہ کار ہوتا ہے فیصلہ. حکومت کو اس کا فائدہ ملتا ہے کہ بھائی ابھی آپ لوگ دیکھیں, اگر ملک کو فائدہ ہو رہا ہے تو بالکل ہم انڈیسائیو ہی رہیں گے. ملک کے فائدے کی بات کریں, یہ مشاورت کا ایک پروسیس ہوتا ہے, جب فیصلہ ہو جاتا ہے پھر سارے اس کے پابند ہوتے ہیں. تو ابھی تک مشاورت کا پروسیس جاری ہے. مجھے امید ہے کہ ضمنی انتخاب کا فیصلہ 2 جنوری کو ہو جائے گا. ویسے آپ کی ویسے کیا رائے ہے کہ ہونا چاہیے ضمنی انتخاب میں حصہ لینا چاہیے, اسپیس چھوڑنی چاہیے یا نہیں, اس میں اس کا حصہ بننا چاہیے؟ پھر آپ کل کہیں گے شاید عباسی یہ کہہ گیا تھا. میں دیکھیں, میں اپنی ذاتی حیثیت میں یہاں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں, تو میں اس کا رائے کا اظہار یہاں مناسب نہیں ہے. میں جس فورم پر ہے وہ کر دیتا ہوں, جو میری جماعت فیصلہ کر دے گی وہی فیصلہ میرا بھی ہوگا. اچھا, یہ جو استعفوں کی شرارت ہے, ابھی آپ کے کچھ 2 پارٹی ممبران کے استعفے قومی اسمبلی میں چلے گئے, اب وہ ان کو تلاش ہے, یہ شرارت پارٹی کے اندر سے کسی نے کی ہے, یہ پہنچے کیسے, کوئی تحقیق کرائی آپ لوگوں نے؟ فوٹو شاپ کر کے کسی نے وہاں جمع کرا دیے ہیں. اور یہ بھی ماشاءاللہ کافی ہلیریس قومی اسمبلی کے, جو ہلیریس تو یہ ہے کہ جو سیکرٹری ہے اور جو اسپیکر ہے, انہوں نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ یہ کس قسم کے استعفے ہیں اور کیسے ہم تک پہنچے ہیں. تو ہم نے تو کہا کہ ذرا اس کی تفتیش کر لیں کہ کس نے یہ آپ کو پیش کیے, اور اتنی اجرت میں جو آپ نے فیصلے کیے, کہ کہا جی ٹھیک ہے آپ کے استعفے منظور ہیں, اور اگر آپ نہیں آئیں گے بس منظور سمجھے جائیں گے. تو کافی اجرت ہے اسپیکر صاحب کو بھی. تو یہ پارٹی کے ادھر سے تو شرارت نہیں ہو گئی, پارٹی میں سے کسی نے فارورڈ کر دیا ہو؟ شرارت کسی نے کی ہو, آگے ایک پورا نظام موجود ہے. استعفے کو معمولی بات نہیں ہوتی کہ آپ کے پاس فوٹو شاپڈ استعفے آ گئے اور آپ نے ان پر کارروائی کرنی شروع کر دی. اچھا, یہ جو ڈائیلاگ کی بات بار بار آپ بھی کرتے ہیں, ابھی جو درانی صاحب جو پرپوز کر رہے تھے وہ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ
پرائم منسٹر تو خیر اس پہ آن بورڈ نہیں ہے, وہ ہم نے سن بھی لیا, وہ کہتے ہیں ہم نے بات چیت نہیں کرنی. لیکن وہ میرا خیال ہے جس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ مقتدر حلقوں کی بات کر رہے ہیں. آپ لوگ کلیئر ہیں کہ اگر آپ نے خان صاحب سے بات نہیں کرنی تو ایگزیکٹلی کس سے بات کرنی ہے؟ بات چیت تو ایونچولی کرنی ہے نا. بات چیت کسی سے نہیں کرنی, بات چیت کرنی ہے جب آپ اس بات کا اعتراف کریں گے کہ یہ ہائیبریڈ ماڈل ناکام ہو گیا, یہ حکومت ناکام ہو گئی, یہ اس حکومت کو ختم ہونا چاہیے اور ہمیں پھر الیکشن میں جانا چاہیے. پہلے یہ فیصلہ ہوگا. درانی صاحب نہ پی ڈی ایم کا حصہ ہیں, نہ حکومت کا حصہ ہیں, وہ مقتدر حلقوں کے اگر نمائندے ہیں تو مجھے پتا نہیں ہے. تو یہ بڑی ایک عجیب سی بات ہے کہ غیر محسوس کردار کی جن کی وہ بات کریں, آپ نے تو بڑا قریبی دیکھا نا, یہ غیر محسوس کردار پھر کس طرف نشاندہی کر رہے ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ کون غیر محسوس؟ درانی صاحب کہہ رہے تھے نا غیر محسوس کردار جو ہیں, غیر محسوس, یہ پہلی دفعہ لفظ سنا ہے, یہ نیا لفظ ہے. میں یہ کہتا ہوں دیکھیں یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ وہ لوگ جن کا سیاست میں نہ حصہ ہے نہ اقتدار میں حصہ ہے, وہ آج سیاست اور اقتدار کی بات کر رہے ہیں. تو بات بڑی واضح ہے. پہلے یہ اعتراف کریں کہ جو کچھ ہم کرتے رہے ہیں وہ ناکام ہو گیا, نہیں چلا ملک. ہم نے ہر ماڈل اپنا لیا, ہم نے ہر چیز آزما لی, نہیں چلتا. اب اعتراف کر لیں کہ نہیں چلتا, پھر آگے کی طرف دیکھیں. جب آپ اعتراف کر لیں گے آگے کا راستہ خود نظر آ جائے گا. سر آگے کا راستہ آپ لوگوں کے نزدیک صرف یہ ہے کہ خان صاحب ریزائن کریں, اس سے آگے کا راستہ کسی کے پاس کلیئر نہیں ہے؟ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں مجھے بڑا کلیئر ہے. کیسے فیصلہ کر لیں کہ ملک آئین کے مطابق چلے گا. ایک فیصلہ کرنا ہے آپ نے, باقی سب کچھ ہم نے آزما لیا ہے نا. میں یہی کہہ رہا ہوں, میں یہ کہانیاں کرنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے. سب جانتے ہیں ہم نے کیا کیا ہے, میں بھی جانتا ہوں, وہ بھی جانتے ہیں, آپ بھی جانتی ہیں. نہیں چلا, نہیں چلتا. اب ذرا ایک دفعہ آئین کو آزما لیں. چلیں, بہت شکریہ. شاہد خاقان ہمارے ساتھ موجود تھے اور وہ یہی بات کہہ رہے تھے کہ آئین کے کو ہی آزما لیں. یہ اور جو طریقے ہیں وہ جو غیر محسوس طریقے اور کردار ہیں ان سے اب جان چھڑا لی جائے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.